बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जुलाई का महीना कैसा रहेगा। तो एरीज, जुलाई के महीने में आप लोग बहुत एनर्जेटिक रहेंगे। यह महीना वैसे आप लोगों के लिए एक नतीजा खेज महीना रहेगा, फ्रूटफुल महीना रहेगा। जिस काम में मेहनत करेंगे, कोशिश करेंगे, आपको इंशाल्लाह फ़ायदा ज़रूर होगा। आप लोग बड़े एनर्जेटिक भी रहेंगे। तो इस वजह से आप लोगों को अपनी ज़ाती ज़िंदगी में और आपकी प्रोफेशनल लाइफ में आप लोग जहाँ जहाँ मेहनत करेंगे, जिस जिस काम के लिए मेहनत करेंगे, एक तो रिज़ल्ट आपको नज़र आएगा। लेकिन जो महीने का पहला हफ्ता है, वो हफ्ता थोड़ा चैलेंजिंग हो सकता है, क्योंकि काम की जगह पर कुछ मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। जैसे वो तमाम लोग जो किसी कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं, तो काम की जगह पर कुछ तनाव खिंचाव का माहौल बन सकता है। आपका अपने कोलीग्स के साथ, अपने दोस्तों के साथ जो रिश्ता है, उसमें कुछ तनाव खिंचाव का माहौल बनता हुआ नजर आ रहा है। इसलिए काम की जगह पर आपने अपने कोलीग्स और साथियों के साथ किसी भी किस्म की बहस में नहीं पड़ना, क्योंकि कुछ हसद के मामलात भी हो सकते हैं। वैसे भी आप लोग चूंकि आगे बढ़ रहे हैं, तरक्की कर रहे हैं, तो कुछ हसद वाला मामला भी हो सकता है। कुछ लोग आपसे हसद कर सकते हैं, जेलस हो सकते हैं। तो कुछ करीबी लोगों को थोड़ी टेंशन होगी आपकी कामयाबी की वजह से। तो इसलिए आपके अंदर थोड़ी बेचैनी भी रहेगी, दूसरों के साथ बहस मुबासा भी हो सकता है। तो इसलिए आप लोगों ने समझदारी के साथ अपने मामलात को लेकर चलना है। दूसरी तरफ, अगर आपका कोई काम पिछले चंद महीनों से रुका हुआ था, रुकावटें आ रही थी, आपका वो काम चल नहीं पा रहा था, वो काम कोई भी हो सकता है, अगर उस काम में रुकावट आ रही थी, तो अब जुलाई के महीने में आप लोग देखेंगे कि आपके कामों में अचानक से तेज़ी आ जाएगी। वो रुके हुए काम चलना शुरू हो जाएंगे। तो जैसे मैंने पहले बताया कि मुखालिफिन सर उठाएंगे, आपको परेशान कर सकते हैं, आपकी पीठ पीछे बातें कर सकते हैं। तो चूंकि अब आप लोगों के काम बनना शुरू हो जाएंगे, रुकावटें दूर होना शुरू हो जाएंगी, तो इसलिए कुछ जेलसी वाला अंसर रहेगा, वो भी जुलाई के पहले हफ्ते में। जुलाई के दूसरे हफ्ते से मामलात बेहतर हो जाएंगे, स्मूथ हो जाएंगे, मुखालिफिन खुद ब खुद पीछे हट जाएंगे। तो अगर पिछले कुछ हफ्तों से बेचैनी वाला मामला बना हुआ था, एक टेंस किस्म का माहौल बना हुआ था, तो आप लोग उस बेचैनी से, बेसुकूनी से बाहर आ जाएंगे। इसके साथ साथ जो लोग शादीशुदा हैं, उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी बहुत अच्छी रहेगी, मियाँ बीवी का रिश्ता बहुत खूबसूरत रहेगा। जो लोग गैर शादीशुदा हैं, रिश्ते की तलाश में हैं, उन लोगों के लिए भी मामलात अब बेहतर बनते हुए नजर आ रहे हैं। कहीं रिश्ता तय हो सकता है। तो अगर आप कहीं रिश्ता तय करने वाले हैं, तो उस रिश्ते की कंपैटिबिलिटी लाजमी चेक करवा लीजिएगा, क्योंकि अगर आप कंपैटिबिलिटी चेक करवाते हैं, तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि हम आंगी कहाँ पे है, रुकावट कहाँ पे है, क्या ये रिश्ता चलेगा, नहीं चलेगा। और इसके अलावा भी अगर आपकी ज़िंदगी में कोई भी मसला है, या आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है। इस ईमेल एड्रेस पर आप अपनी बर्थ डिटेल्स शेयर करते हैं, थोड़ी सी फीस है, उसके बाद आपको तमाम चीज़ें लिख के भेज दी जाती हैं ताकि आपको याद रहे। बात कर रहे हैं जुलाई के महीने की। तो जुलाई का महीना आप लोगों को मसरूफ़ तो रखेगा, आप लोग अपने कामों में मसरूफ़ तो रहेंगे, और ये मसरूफियत ही आपको फ़ायदा देगी। तो इस वजह से आप लोगों के काम जो रुके हुए थे, वो चलना शुरू हो जाएंगे। अगर कामों में कुछ बेकायदगियाँ थीं, तो वो भी बेहतर हो जाएगा, आपका काम रूटीन पर आ जाएगा। लेकिन ज़्यादा काम करने की वजह से सेहत पर कुछ नेगेटिव असरात भी आ सकते हैं। दूसरी तरफ कुछ इंतशार वाला मामला भी हो सकता है। इसके अलावा इस महीने में आपको हुकूमती अदारों की तरफ से, या किसी हुकूमती बड़े ओहदे पर बैठे हुए इंसान की तरफ से कोई बड़ी सपोर्ट मिल सकती है, कोई बड़ा ताउन मिल सकता है, उनकी मदद से आपका कोई रुका हुआ काम हो सकता है। इसके अलावा आपका अपने घर में बहन भाइयों के साथ ताल्लुक़ बेहतर हो जाएगा, उनकी तरफ से कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, यानी उनके रेफरेंसेस से आपके काम में इजाफा हो सकता है। इसके अलावा
آپ کا میوزک لٹریچر کی طرف رجحان بڑھے گا، نئے لوگوں کے ساتھ تعلقات بنیں گے، اور جوپیٹر ویسے ہی آپ لوگوں کی کمائی کو، آپ لوگوں کے پروفٹ کو، آپ لوگوں کے کام کاروبار کو بڑھا رہا ہے، آپ کی کمائی کی طاقت بڑھ جائے گی۔ تو اگلے پورے سال میں جوپیٹر کی بہت پازیٹیو انرجیز آپ کو ملتے رہیں گی۔ آپ چاہے جاب کر رہے ہیں، کاروبار کر رہے ہیں، تو آپ لوگوں کو اچھے رزلٹ دیکھنے کو ملیں گے، اچھی جاب کی آفر آ سکتی ہے، پروموشن ہو سکتی ہے۔ تو جوپیٹر کی انرجیز اگلے پورے سال تک آپ لوگوں کو انشاءاللہ کچھ اچھے رزلٹ لازمی دکھائیں گی۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کے لیے مزید آسانیاں کرے، بڑی بڑی کامیابیاں اللہ آپ کو دے، خوشیاں دیکھیں، خوشحالیاں دیکھیں، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے، بہت زیادہ خوش رہیں اور خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو انفو چنکس کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل بٹن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔ ٹورس، برج ثور، ٹورینس، اگر ہم جولائی کے مہینے کو سمرائز کریں تو جولائی کا مہینہ آپ کے پرسنل ریلیشن شپس کو بہت بہتر کرنے والا ہے، کیونکہ جولائی کے مہینے میں آپ کے کچھ نئے تعلقات بھی بنیں گے، آپ کی سوشل لائف بہت اچھی رہے گی، شادی بیاہ کی تقریب میں بھی جا سکتے ہیں، کسی برتھ ڈے پارٹی میں جا سکتے ہیں، بہت اچھی ڈسکشنز رہیں گی۔ ہاں، یہ وقت ایک اور حوالے سے بھی بہت اچھا رہے گا۔ اگر آپ کا ماضی میں اپنے کسی رشتہ دار عزیز کے ساتھ کوئی جھگڑا ہو گیا تھا تو روٹھوں کو منانے کے لیے، جھگڑے ختم کرنے کے لیے بھی یہ ایک بہت اچھا ٹائم رہے گا۔ خاص طور پر وہ تمام شادی شدہ ٹورینس جن کی ازدواجی زندگی میں کچھ معاملات خراب ہو گئے تھے، اختلافات ہو گئے تھے، دوریاں بڑھ گئی تھیں، تو اب آپ لوگوں کو رشتہ بہتر کرنے کا موقع ملے گا۔ اگر آپ کہیں رشتہ طے کرنے والے ہیں تو اس رشتے کی کمپیٹیبلٹی لازمی چیک کروا لیجیے گا، کیونکہ اگر آپ کمپیٹیبلٹی چیک کرواتے ہیں تو اس میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہم آہنگی کہاں پہ ہے، رکاوٹ کہاں پہ ہے، کیا یہ رشتہ چلے گا، نہیں چلے گا۔ اور اس کے علاوہ بھی اگر آپ کی زندگی میں کوئی بھی مسئلہ ہے یا آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں تو اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، اس ای میل ایڈریس پر آپ اپنی برتھ ڈیٹیل شیئر کرتے ہیں، تھوڑی سی فیس ہے، اس کے بعد آپ کو تمام چیزیں لکھ کے بھیج دی جاتی ہیں تاکہ آپ کو یاد رہے۔ تو جہاں آپ کے رشتے بہتر ہوں گے، وہیں کہیں نہ کہیں کوئی ایک بات آپ کو پریشان بھی کر سکتی ہے، آپ کا ذہن پریشان رہ سکتا ہے، بے چین رہ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور حوالے سے جولائی کا مہینہ بہت اچھا رہے گا۔ اگر آپ کے اندر کوئی ہڈن ٹیلنٹ ہے، کوئی چھپا ہوا ٹیلنٹ ہے، فرض کریں آپ رائٹر ہیں، شاعر ہیں، سنگر ہیں، تو اگر آپ اپنا یہ ٹیلنٹ دنیا کے سامنے لے کر آتے ہیں تو آپ لوگ بڑی آسانی سے شہرت پا لیں گے، عزت آپ لوگوں کو ملے گی، اور آپ کی حوصلہ افزائی بھی کی جائے گی، آپ کی باتوں کو، آپ کے کاموں کو سراہا جائے گا۔ تو سوشل لائف آپ لوگوں کی بہت اچھی رہے گی۔ اگر آپ کوئی نیا بزنس ایگریمنٹ کرنا چاہتے ہیں، نیا بزنس کا معاہدہ کرنا چاہتے ہیں، یا کوئی بھی آپ ایگریمنٹ سائن کرنا چاہتے ہیں، پراپرٹی کے حوالے سے ایگریمنٹ ہو سکتا ہے، تو جولائی کا پہلا ہفتہ اس حوالے سے بہتر رہے گا، فائدہ مند رہے گا۔ اس کے علاوہ وہ تمام لوگ جن کا کام کاروبار کچھ ایسا ہے کہ آپ کا بیرون ملک کے ساتھ رابطہ ہے، امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس کرتے ہیں، یا اس کے علاوہ آپ کانٹینٹ رائٹر ہیں، کانٹینٹ کریئٹر ہیں، یا آپ کوئی بھی ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ کی آمدن کسی دوسرے ملک سے آتی ہے، تو یہ وقت آپ لوگوں کے لیے بہت بہتر رہے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس ڈیوریشن میں، جولائی کے مہینے میں، آپ کا کسی دوسرے ملک میں سیٹل ہونے کا بھی پلان بن سکتا ہے، یا اس کے بارے میں ڈسکشن کرتے رہیں گے، ریسرچ کرتے رہیں گے، تو کچھ ایسے معاملات بھی بن رہے ہیں۔ ویسے اگر آپ کا کسی بھی فارن لینڈ کے ساتھ، غیر ملکی اداروں کے ساتھ، غیر ملکی سرزمین کے ساتھ آپ کا کوئی بھی رابطہ ہے کام کاروبار کے حوالے سے، تو پروفٹ انشاءاللہ آپ لوگوں کو ملے گا، پروفٹ کی راہیں کھلیں گی۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کے لیے مشورہ ہے کہ جولائی کے مہینے میں آپ لوگوں نے اپنی بات چیت میں بہت محتاط رہنا ہے، کیونکہ جولائی کا مہینہ، جیسے میں نے پہلے بتایا، کہ روٹھوں کو منانے کا مہینہ بھی ہے۔ تو آپ نے روٹھوں کو منانا ہے، ان کو مزید خراب نہیں کرنا، رشتوں کو خراب نہیں کرنا۔
तो रिश्तों को बेहतर बनाने की कोशिश कीजिएगा। फाइनेंस इंशाल्लाह बेहतर रहेगा। इसके अलावा यहाँ पर एक मुकाबले की फिजा भी बन रही है। काम की जगह पर, घरेलू जिंदगी में, कहीं भी एक मुकाबले की फिजा बनती हुई नजर आ रही है। लेकिन इस मुकाबले की फिजा के अंदर रहते हुए भी आपके मुखालिफिन भी आपका एहतराम करेंगे, आपके खिलाफ कोई बात नहीं करेंगे, तो मामलात यहाँ पर भी बेहतरी की तरफ जाएंगे। अगर आप किसी मुश्किल में फंस जाते हैं तो आपको अपने दोस्तों से मदद मांगनी चाहिए, क्योंकि जुलाई के महीने में आपके दोस्त भी आपके लिए हाजिर रहेंगे, आपकी कोई मदद कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोग बहुत क्रिएटिव रहेंगे, बहुत अच्छा सोचेंगे, आपके ख्यालात में नफासत रहेगी और इस वजह से आप लोगों की बातचीत अच्छी हो जाएगी, बोलचाल बेहतर होगी, नए लोगों के साथ राबते बनेंगे, नए ताल्लुकात बनेंगे। हो सकता है आप घर तब्दील कर लें, आपके आसपास में नए अड़ोस पड़ोस आ जाएंगे, तो उन लोगों के साथ भी आपका राबता बन सकता है। इसके अलावा मजहबी कामों में आपकी दिलचस्पी थोड़ी ज़्यादा रहेगी। मियाँ बीवी के रिश्ते में कहीं ना कहीं हल्का फुल्का इख्तलाफ भी रह सकता है, लेकिन उस इख्तलाफ को ख़त्म करने की अगर आप कोशिश करेंगे तो वो इख्तलाफ भी ख़त्म हो जाएगा। इसके अलावा जुपिटर की पोजीशन आप लोगों के लिए बहुत अच्छी है। जैसे साल 2011, साल 2012, इन 2 सालों को आप याद करें कि अगर आपकी ज़िंदगी में मामलात बहुत बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो गए थे, आप लोगों का काम अगर रुका हुआ था, तो साल 2011-12 में आपने देखा होगा कि 11-12 में आप लोग तरक्की की राह पर चढ़ गए थे, या आपने करियर का आगाज़ किया होगा, या कोई भी कारोबार शुरू किया था। तो उस वक्त आप लोगों ने जो भी काम शुरू किए थे उसमें बेहतरी तो ज़रूर आई है, लेकिन अब वही मामलात दोबारा बन गए हैं। तो अगले 1 साल तक आप लोगों को इंशाअल्लाह ताला हर तरफ से सपोर्ट भी मिलेगी। आपके ताल्लुकात, आपके करियर, आपकी पर्सनैलिटी, हर तरफ से मामलात बेहतरी की तरफ जाएंगे। तो दुआ है अल्लाह आप लोगों के लिए मज़ीद आसानियाँ करे, बड़ी बड़ी कामयाबियाँ अल्लाह आपको दे, खुशियाँ देखें, खुशहालियाँ देखें, अल्लाह आपको किसी का मोहताज ना करे, बहुत ज़्यादा खुश रहें और खुशियाँ बांटते रहिए। जाते जाते आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो इन्फो चंक्स को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल बटन को भी ज़रूर क्लिक कीजिएगा। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़। जेमिनी बुर्ज चौसा। जेमिनीज़, अगर हम जुलाई के महीने को देखें तो जुलाई के महीने में जो एनर्जीज गालिब रहेंगी वो स्पिरिचुअलिटी की, रूहानियत की एनर्जीज गालिब रहेंगी। तो अगर आप किसी भी रूहानी मामले में हैं, कुछ वज़ाइफ कर रहे हैं, मेडिटेशन कर रहे हैं, तो उसमें आप लोगों को बहुत अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। वैसे महीने का आगाज़ बहुत अच्छा है, आपके काम, आपके मामलात मामूल के मुताबिक चलेंगे, किसी काम में रुकावट नज़र नहीं आ रही। जैसे मैंने पहले बताया कि रूहानी मामलात में दिलचस्पी बढ़ जाएगी, पहले हफ्ते से ही आपकी रूहानी मामलात में दिलचस्पी बढ़ेगी, रूहानी लोगों से मुलाकातें हो सकती हैं, रूहानी लिटरेचर पढ़ेंगे और इसके साथ साथ आपकी खुद एतमादी भी बढ़ेगी, बड़े फैसले कर सकेंगे। आपने अपने करियर के हवाले से अगर कुछ फैसले किए हैं तो उसमें आपको इंशाल्लाह कामयाबी ज़रूर मिलेगी। अगर आप कहीं रिश्ता तय करने वाले हैं तो उस रिश्ते की कंपैटिबिलिटी लाजमी चेक करवा लीजिएगा, क्योंकि अगर आप कंपैटिबिलिटी चेक करवाते हैं तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि हम आंगी कहाँ पे है, रुकावट कहाँ पे है, क्या ये रिश्ता चलेगा नहीं चलेगा। और इसके अलावा भी अगर आपकी ज़िंदगी में कोई भी मसला है या आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, इस ईमेल एड्रेस पर आप अपनी बर्थ डिटेल्स शेयर करते हैं, थोड़ी सी फीस है, उसके बाद आपको तमाम चीज़ें लिख के भेज दी जाती हैं ताकि आपको याद रहे। वैसे भी काम की जगह पर आपको अपने सीनियर्स, बॉसेस की तरफ से सपोर्ट मिलेगी और ख़ास तौर पर महीने का जो दूसरा हफ्ता है वहाँ पर आप लोगों का करियर बहुत अच्छा हो जाएगा। हर तरफ से एक नया किस्म का माहौल मिलेगा, पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलेंगे, काम के हवाले से आपको नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी, आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे। अगर आप अपनी मौजूदा जॉब से खुश नहीं हैं, जॉब तब्दील करना चाहते हैं, किसी बेहतर जॉब के लिए जाना चाहते हैं, तो उसके लिए भी यह वक्त बेहतर रहेगा। आपको लाजमी कोशिश करनी चाहिए
اللہ کا نام لیں اور آگے بڑھیں۔ جو بھی اپرچونٹیز آپ کو مل رہی ہیں ان کو لازمی اویل کیجیے گا۔ ویسے فائنانس آپ لوگوں کا اچھا رہے گا، پیسوں کی کمی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ہاں، جب فائنانس اچھا رہے گا، پیسے آپ لوگ خوب کمائیں گے تو شاپنگ کی طرف بھی آپ کا رجحان بڑھ جائے گا۔ اپنی خوشیوں کے لیے آپ پیسہ خرچ کریں گے، اپنے کمفرٹ زون کو بہتر کریں گے، فیملی کی طرف سے آپ کو سپورٹ ملے گی، روحانیت، فلاسفیکل ڈسکشنز، ان تمام چیزوں کی طرف بھی آپ کا رجحان بڑھے گا۔ ہلکے پھلکے چیلنجز رہیں گے جو کہ شارٹ ٹرم پلانرز کے ہوتے ہیں، وہ ہم ویکلی ویڈیوز میں بات کرتے رہیں گے۔ اب ہم بات کر رہے ہیں تیسرے ہفتے کی۔ تیسرا ہفتہ پھر سے آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا رہے گا، ہر طرف سے آپ کو سپورٹ ملے گی۔ آپ کی فیملی کے ساتھ آپ کے جو تعلقات ہیں وہ تھوڑے کشیدہ ہو سکتے ہیں کیونکہ مس انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے، کسی بات پر ہلکا سا اختلاف بھی ہو سکتا ہے۔ یہ تیسرے ہفتے میں کچھ معاملہ بن سکتا ہے اور مہینے کے آخر میں آپ کو ہر طرف سے سپورٹ ملنا شروع ہو جائے گی۔ لیکن مہینے کے آخری ہفتے میں آپ کو اپنے والدین کی صحت کا خیال رکھنا چاہیے کیونکہ آپ کے والدین کی صحت تھوڑی ڈسٹرب رہ سکتی ہے، تو وہاں پر کچھ بے چینی والا معاملہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جوپیٹر کی پوزیشن آپ لوگوں کے لیے بہت اچھی رہے گی۔ جوپیٹر بھی، جیسے میں بار بار بات کر رہا ہوں، روحانیت کی طرف آپ کو لے کر جائے گی۔ روحانی معاملات میں آپ کی دلچسپی بڑھے گی، آپ کو خواب آئیں گے، خواب بھی سچے آئیں گے، اور جو خواب آئیں گے اس کے لیے آپ لوگوں کے لیے مشورہ ہے کہ آپ کو کسی سمجھدار یا کسی ایسے انسان سے اس خواب کی تعبیر پوچھنی چاہیے جو خواب کی تعبیر بتانا بھی جانتا ہو، یا سب سے پہلے تو بہتر طریقہ یہی ہے کہ اس خواب کی تعبیر خود کریں اور تعبیر اچھی کریں۔ ویسے آپ کی چھٹی حص بھی بہت اچھا کام کرے گی، آپ کا وجدان بہت اچھا کام کرے گا، تو آپ کو آنے والے حالات و واقعات کے بارے میں پہلے سے یا تو اندازہ ہو جائے گا یا اس کے بارے میں خواب کے ذریعے آپ کو پتہ چل جائے گا۔ تو یہ معاملہ انشاءاللہ 2024 میں بھی رہے گا، 2025 میں بھی رہے گا۔ تو یہ ایک بڑا ڈیوریشن ہے، جولائی سے یہ معاملہ چل رہا ہے، آگے انشاءاللہ چلتا رہے گا۔ تو آپ کی چھٹی حص انشاءاللہ بہت اچھی رہے گی، آپ کو پازیٹیو رزلٹ ملیں گے اور آپ کو پہلے سے اندازہ ہو جائے گا کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ تو دعا ہے اللہ آپ لوگوں کے لیے مزید آسانیاں کرے، بڑی بڑی کامیابیاں اللہ آپ کو دے، خوشیاں دیکھیں، خوشحالیاں دیکھیں، اللہ آپ کو کسی کا محتاج نہ کرے، بہت زیادہ خوش رہیں اور خوشیاں بانٹتے رہیے۔ جاتے جاتے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو انفو چنکس کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل بٹن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔